बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। महंगाई के इस बेकाबू तूफान में जहां 2 वक्त की रोटी पूरी करना एक आम आदमी के लिए नामुमकिन होता जा रहा है, वहां हमारे उन बुजुर्गों का क्या हाल होगा जिनकी कल कमाई ही चंद हजार रुपए पेंशन है। अद्वियात की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, बिजली के बिलों ने गरीब की कमर तोड़ दी है और हर रोज घर का खर्च चलाना मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है। ऐसे कठिन हालात में क्या आप भी अपनी ईओबीआई पेंशन के हवाले से शदीद परेशान और जहनी दबाव का शिकार हैं? क्या आप भी रोजाना अपना यूट्यूब और फेसबुक खोलकर इस उम्मीद पर बैठते हैं कि शायद आज कोई सच्ची खबर मिल जाए? लेकिन अफसोस, हर तरफ व्यूज और लाइक्स की खातिर झूठी खबरों का बाजार गर्म है। आप ये झूठी और सच्ची खबरें सुन सुनकर थक चुके हैं कि पेंशन बढ़ने वाली है, लेकिन जब आप बैंक जाते हैं तो अमली तौर पर आपके हाथ सिर्फ मायूसी के सिवा कुछ नहीं आता। अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो आपके लिए किसी लाइफ लाइन से कम नहीं, और ये आपके लिए अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज साबित होने वाली है। दिल थाम कर और अपनी तमाम तर तवज्जो उस वीडियो पर मरकूज करके बैठिएगा, क्योंकि आज मैं आपके सामने कोई सुनी सुनाई बात नहीं रखने लगा। आज 24 जुलाई 2026 के दिन हुकूमत पाकिस्तान और ईओबीआई की जानिब से एक ऐसा हतमी, हैरानकुन और ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है जिसने पिछले कई हफ्तों बल्कि महीनों से चलने वाली तमाम कयास आराइयों और अफवाहों को हमेशा के लिए सच साबित कर दिया है। हम सब सुन रहे थे कि शायद मुश्किल माशी हालात की वजह से 20% या बमुश्किल 25% इजाफा होगा, और बहुत से लोग तो उम्मीद ही छोड़ चुके थे। लेकिन यकीन जानिए, आज का ये नोटिफिकेशन इससे कहीं बड़ा सरप्राइज लेकर आया है। 1 अगस्त 2026 से आपकी पेंशन में हैरानकुन तौर पर पूरे 35% का एक बहुत बड़ा और तारीखी इजाफा किया जा रहा है। जरा सोचिए, 35%। और बात सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं होती, इस इजाफे के साथ एक बिल्कुल नया और ज़बरदस्त हेल्थ अलाउंस भी बाकायदा तौर पर शामिल होने जा रहा है, जिसका मुतालबा पिछली कई दहाइयों से किया जा रहा था। लेकिन जी हाँ, ज़रा ठहरिए, जज्बात में आकर अभी से खुशियां मनाना शुरू ना कर दीजिएगा। यहाँ एक बहुत बड़ा लेकिन मौजूद है। ये खुशी की खबर और ये इजाफी रकम कोई जादू नहीं है कि हर पेंशनर के बैंक अकाउंट में घर बैठे खुद ब खुद ट्रांसफर हो जाएगी। हुकूमत ने इस नए और शानदार पैकेज को जारी करने के साथ इस नोटिफिकेशन में एक इंतहाई सख्त और कड़ी शर्त रख दी है। अगर आपने 1 अगस्त से पहले पहले ये 3 इंतहाई अहम और खुफिया काम हर सूरत मुकम्मल ना किए, तो ना सिर्फ आप इस शानदार 35% इजाफे और नए हेल्थ अलाउंस से हमेशा के लिए महरूम रह जाएंगे, बल्कि खुदा न खास्ता आपकी वो मौजूदा पेंशन भी बंद हो सकती है जो आपको अभी हर माह मिल रही है। आखिर वो 3 काम कौन से हैं जो आपकी पेंशन की जिंदगी और मौत का फैसला करने वाले? इससे पहले कि मैं आपको इस नए डिजिटल सिस्टम हेल्थ अलाउंस की मुकम्मल और बारीक तफसील और इन 3 लाजमी शराइत के बारे में कदम ब कदम बताऊं, ताकि आपका 1 रुपए का भी माली नुकसान ना हो, मेरी आपसे एक छोटी सी लेकिन बहुत अहम गुजारिश है। हम दिन रात मेहनत करके आप तक ये सच्ची खबरें लाते हैं, इसलिए जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत बड़ी सपोर्ट है और हमें सच्ची खबरें लाने का हौसला देता है। और हाँ, अगर आप दिल से चाहते हैं कि आपकी मेहनत की कमाई और पेंशन के हवाले से कोई भी जरूरी अपडेट आपसे मिस ना हो, तो अभी इसी वक्त वीडियो के नीचे मौजूद सुर्ख रंग के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर लाजमी सेट कर दें। ये काम इसलिए ज़रूरी है ताकि कल को अगर हुकूमत कोई नई डेडलाइन, कोई नया कानून या कोई नई पॉलिसी लाती है, तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले और बर वक्त आपकी मोबाइल स्क्रीन पर मौजूद हो और आप किसी भी परेशानी से बच सकें। तो नाजरीन, आपका मजीद कोई कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर वापस आते हैं अपने असल मौजू की तरफ। बात करते हैं इस तारीखी और ऑफिशियल नोटिफिकेशन की जो आज ही यानी 24 जुलाई 2026 को जारी हुआ है। पेंशनर्स की गोल्डन जुबली के इस परमसरत मौके पर हुकूमत ने बिलाखिर ये महसूस कर लिया है कि ज़ईफ़ और बुज़ुर्ग शहरियों के अद्वियात और रोज़मर्रा के तिब्बी अखराजात उनकी पहुँच और क़ुव्वत ख़रीद से हद से ज़्यादा बढ़ चुके हैं। इसी बात की संगीनी को मद्देनज़र रखते हुए
نہ صرف 35% اضافے کی حتمی منظوری دی گئی ہے، بلکہ EOBI کی تاریخ میں پہلی بار آپ کی مہنگی ادویات اور علاج معالجے میں مالی مدد کے لیے ہر ماہ آپ کی ریگولر پینشن کے ساتھ ایک علیحدہ ہیلتھ الاؤنس بھی باقاعدہ طور پر دیا جائے گا۔ یہ EOBI پینشنرز کے لیے بلا شبہ ایک بہت بڑا ریلیف ہے، لیکن اس ریلیف اور حق کو حاصل کرنے کے لیے جو 3 کام آپ نے 1 اگست سے پہلے ہر صورت مکمل کرنے ہیں، ذرا ان کو پوری توجہ اور دھیان سے سن لیجئے۔ اس عمل میں سب سے پہلا اور بنیادی کام ہے آپ کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن۔ اب بہت سے لوگ سوچیں گے کہ ہم تو پہلے کروا چکے ہیں۔ ناظرین، حکومت اس نئے 35% اضافے کو صرف ان لوگوں تک محدود رکھنا چاہتی ہے جو واقعی اس کے اصل حقدار ہیں۔ ماضی میں کرپشن کے بے شمار کیسز سامنے آئے ہیں، اس لیے تمام رجسٹرڈ پینشنرز کو فوری طور پر بنا کوئی وقت ضائع کیے اپنی متعلقہ بینک برانچ یا کسی بھی قریبی EOBI کے سہولت سینٹر یا ٹچ پوائنٹ پر جا کر اپنی بائیو میٹرک تصدیق تازہ کروانی ہوگی۔ حکومت دراصل اپنے ریکارڈ میں یہ جاننا چاہتی ہے کہ آپ کا پیمنٹ سٹیٹس واقعی ایکٹیو ہے یا نہیں۔ اگر آپ سستی کرتے ہیں اور یہ تصدیق نہیں کرواتے تو سسٹم خود بخود آپ کو غیر فعال سمجھ کر 1 اگست سے آپ کی پینشن مکمل طور پر روک دے گا۔ دوسرا انتہائی اہم کام ہے لائف سرٹیفکیٹ کی جمع آوری، یعنی محکمے کو اپنے باقاعدہ حیات ہونے کا نیا اور تصدیق شدہ ثبوت فراہم کرنا۔ یہ محض ایک کاغذ نہیں بلکہ آپ کی پینشن کی جاری رہنے کی قانونی ضمانت ہے۔ نوٹیفیکیشن کے واضح احکامات کے مطابق آپ کو اپنا دستخط شدہ یا انگوٹھا لگا ہوا لائف سرٹیفکیٹ متعلقہ محکمے یا اپنے قریبی بینک میں لازمی جمع کروانا ہوگا۔ یہ اس بات کا قانونی ثبوت ہوگا کہ آپ اس سہولت کے مسلسل اور جائز حقدار ہیں اور آپ کے نام پر کوئی اور شخص پیسے نہیں نکال رہا۔ اس کام میں آپ نے بالکل بھی سستی نہیں کرنی، ورنہ محکمے کا آٹومیٹک سسٹم آپ کے فنڈز کو فوری طور پر بلاک کر سکتا ہے۔ اور اب باری آتی ہے تیسرے سب سے جدید اور سب سے ضروری کام کی، جس نے پرانے اور فرسودہ سسٹم کو جڑ سے بدل کر رکھ دیا ہے، اور وہ ہے فیس ویریفیکیشن۔ ناظرین، میں اور آپ اس درد سے بخوبی واقف ہیں کہ عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمارے بزرگوں، ماؤں اور بہنوں کے ہاتھوں کی لاتوں کی لکیریں اور انگوٹھے کے نشانات مٹنا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جب وہ بینک جاتے ہیں تو بائیو میٹرک مشین پر بار بار انگوٹھا لگانے کے باوجود ان کی تصدیق نہیں ہو پاتی اور بزرگوں کی پینشن بلا وجہ کئی ماہ کے لیے رک جاتی ہے۔ اس بڑی اور مستقل پریشانی کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے اور بزرگوں کو قطاروں کے عذاب سے بچانے کے لیے حکومت نے ایک نیا ڈیجیٹل انٹیگریشن سسٹم متعارف کروا دیا ہے۔ اب اگر آپ کے انگوٹھے کے نشان مشین پر نہیں بھی آتے تو آپ کو بالکل بھی پریشان یا مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ اب آپ کی شناخت انگلیوں سے نہیں بلکہ جدید ترین اسکیننگ کیمرے کے ذریعے آپ کے چہرے سے کی جائے گی۔ آپ نے متعلقہ برانچ سے اپنی فیس ویریفیکیشن لازمی کروانی ہے تاکہ آپ کا اکاؤنٹ کسی بھی قسم کی چوری، ہیکنگ اور فراڈ سے 100% محفوظ رہے اور کوئی دوسرا نااہل شخص آپ کے نام پر پینشن نہ لے سکے۔ ناظرین، یہ بات اچھی طرح یاد رکھیں اور اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ یہ تینوں مراحل بائیو میٹرک، لائف سرٹیفکیٹ اور فیس ویریفیکیشن ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ ان تینوں کی کامیابی سے تکمیل ہونے کے بعد ہی آپ کا نام اس فائنل اور کنفرم لسٹ میں شامل ہوگا جسے 1 اگست 2026 سے بڑھی ہوئی 35% پینشن اور نیا ہیلتھ الاؤنس جاری کیا جائے گا۔ اس لیے خدارا 1 اگست کا انتظار مت کریں۔ آج 24 جولائی ہے اور وقت بہت تیزی سے گزر رہا ہے۔ آج سے ہی بلکہ ابھی سے ان کاموں کی تکمیل کے لیے اپنا ایکشن لیں۔ یہ پینشن کسی کا احسان نہیں بلکہ آپ کا قانونی حق ہے، آپ کی جوانی اور آپ کی زندگی بھر کی محنت کا صلہ ہے، اور اسے محفوظ بنانا بھی آپ ہی کی اولین ذمہ داری ہے۔ ایک گزارش یہ بھی ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے تمام جاننے والے بزرگوں اور واٹس ایپ گروپس میں شیئر کریں تاکہ کوئی لا علم نہ رہے۔ امید کرتا ہوں آج کی یہ تفصیلی اور اہم ویڈیو آپ کے لیے بہت مددگار ثابت ہوئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی اور سچی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔